अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर और आफियत होंगे। व्यूवर्स, आज की वीडियो बहुत अहम है उन नए डॉक्टर्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, डीएचएमएस और बीएचएमएस के स्टूडेंट के लिए, और सेम ये ज़रूरी मरीज़ों के लिए भी है। क्योंकि अगर मरीज़ को पता चल जाए कि मैंने होम्योपैथिक में डॉक्टर को क्या बताना है जिससे मुझे दायमी शिफा मिलेगी, जिससे मेरा मर्ज जड़ से ख़त्म होगा, और इसी पॉइंट को अगर मद्देनज़र रखा जाए। अक्सर वीडियोस में मैं ये बात करता हूँ, लेकिन आज मैं इस पर अलग से वीडियो इसलिए कर रहा हूँ ताकि तमाम जो शकूक व शुबाहत हैं और तमाम वो मफरूज़े हैं होम्योपैथिक के बारे में कि ये बहुत स्लो काम करता है, ये बहुत आहिस्ता काम करता है और बड़ा टाइम लेता है। मेरे क्लिनिकल एक्सपीरियंस में सिर्फ इस पॉइंट पर जो मैं आज आपसे डिस्कस करूंगा, मुझे विद इन डेज यानी दिनों के अंदर बीमार की जो बीमारी है उससे शिफायाबी की रिपोर्ट्स आई हैं। यहाँ मैं आपको इस वीडियो में वो पॉइंट बताऊंगा जिसको अगर डॉक्टर जहन में रखे तो मरीज का इलाज बहुत तेजी से हो जाता है। अगर मरीज जहन में रखे तो वो जब डॉक्टर को वो पॉइंट बताएगा तो डॉक्टर उसको उस पॉइंट पर बिलमिसल दवाई देकर उसकी शिफा में कलीदी किरदार अदा करेगा। इस पर बात करेंगे व्यूवर्स, लेकिन अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह हेल्थ रिलेटेड वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहें। अर्गनान के पैराग्राफ एफोरिज्म नंबर 5 में हैनीमन ने बड़ा वाज़ेह इस बारे में बताया है कि सबसे पहले आप लोग सबब ढूंढा करें कि इस मर्ज का सबब क्या है। सबब या असबाब वो चीजें हैं जिसकी वजह से बीमारी पैदा होती है, क्योंकि जिस्म एक अपने सीक्वेंस से जा रहा है, उसकी मेटाबॉलिक फंक्शन, कैटाबॉलिक फंक्शन, ये तमाम एक तरीके से जा रहा है। अब इसमें जब अपतरी पैदा होती है तो अपतरी के लिए जो लॉजिक है वो ये है कि वहां कोई सबब होगा, उस सबब की वजह से वो मर्ज पैदा हुआ होगा। क्योंकि अगर आप बीमारी के नाम पर या बीमारी की अलामात पर दवाई देंगे, ठीक है, उसमें उसको शिफा मिलेगी, लेकिन उसको हम बुनियादी शिफा कभी नहीं कह सकते। यहां मैं आपसे एक एग्जाम्पल कोट करूंगा। एक शख्स को फालिज हुआ, लेकिन उसके फालिज का जो सबब है वो बेआरामी या नींद की कमी है। यहां इस शख्स की मेडिसिन आएगी कोकोलस। दूसरा शख्स है, उसे फालिज हुआ है, लेकिन उसके फालिज में जो सबब था वो शख्स गुस्से का तेज था, यानी गुस्सा और जज्बातियत या गुस्से को दबाने की वजह से उसे फालिज हुआ। तो अब यहां उसकी फालिज की दवाई जो होगी वो स्टेफिसाइगेरिया होगी। आई थिंक इस छोटे से एग्जाम्पल से आप लोगों के जहन में पॉइंट क्लियर हो चुका होगा कि सबब या असबाब कितने ज़रूरी हैं कि हम उसको अपने जहन में रखें और मरीज से केस हिस्ट्री लेते वक्त असबाब को देखा करें। मैं मियाज़म की बात भी करता हूँ। हैनीमन की बुक में ही अर्गनान में ये बात भी है कि मियाज़म भी असबाब में से एक बहुत बड़ी सबब होती है, क्योंकि क्रॉनिक के जितने अमराज हैं अगर उसके असबाब में आप अंदरून जाएं तो आपको कहीं ना कहीं मियाज़म टकराएगा और मियाज़म की वजह से ही वो मसला पैदा हुआ होता है। असबाब में क्या है? असबाब में घर भी है,
اسباب میں جسم بھی ہے، اسباب میں خوراک بھی ہے، اسباب میں موسم بھی ہے، اسباب میں جذبات بھی ہیں، اسباب میں خوراک بھی ہے، اسباب میں معاشرتی تعلقات بھی ہیں۔ یعنی اسباب ایک چھوٹا پیرامیٹر نہیں ہے کہ اس کو ہم لے لیں کہ ایک چھوٹا سا پیرامیٹر ہے کہ بھئی یہ کھا لیا یا یہ دیکھ لیا تو اس کی وجہ سے اس طرح ہو گیا، نو۔ اس میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں، اس کی شخصیت آتی ہے کہ وہ بندہ کس طرح ہے، اس کی مزاج کیسا ہے، غصیلا ہے، شرمیلا ہے، کم گو ہے، زیادہ غصے میں آنے والی باتیں کرتا ہے، جذباتیت کا شکار بندہ ہے، احساس کمتری کا شکار بندہ ہے، اور تعلیم یافتہ بندہ ہے، جاہل بندہ ہے، کس مینٹیلٹی کا بندہ ہے، کس سوچ کا بندہ ہے، مذہبی بندہ ہے، سیکولر سا بندہ ہے، یہ اسباب ہیں۔ کیا کھاتا ہے، کیا شوق سے کھاتا ہے، اس کے ڈائٹ میں کون سی ایسی غذا ہے کہ جو وہ بار بار کھانا چاہتا ہے، پانی کا استعمال وہ کس طرح کرتا ہے۔ اب کسی بندے کو گردے کی پتھریاں ہو گئی ہیں تو اس نے کوئی ایسی خوراک، ٹھوس خوراک نہیں کھائی کہ جس کی وجہ سے اسے گردے کی پتھریاں ہو گئی ہیں، اس کو گردے کی پتھریاں ہوئی ہیں پانی کے کم استعمال سے، تو یہاں اس کی دوائی چینج ہو جائے گی۔ پھر اس کا جاب کا نیچر کیا ہے، بعض لوگوں کی بیماری، وہ فیکٹری میں کام کر رہا ہے، کیمیکل والی فیکٹری میں کام کر رہا ہے، یا آئل کی فیکٹری میں کام کر رہا ہے، یا پینٹ کی فیکٹری میں کام کر رہا ہے، یا پلائی بنانے والے یا چپ بورڈ بنانے والی فیکٹری میں کام کرتے ہیں، تو ان چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے۔ اس کو سکن کا پرابلم ہو گیا ایسے فار ایگزامپل، تو آپ سکن کے علامات تو لیں لیکن سبب کو ڈھونڈیں، کیونکہ اگر آپ اس کا علاج کریں گے وہ وقتی طور پر ٹھیک ہو جائے گا، لیکن جب وہ اپنے فیکٹری یا کام والی جگہ پر جائے گا اسے پھر وہ مسئلہ ہو جائے گا۔ پھر اسباب میں آب و ہوا آ جاتی ہے کہ اسے کس ٹائپ کے آب و ہوا میں وہ رہ رہا ہے، تو ان آب و ہوا کی وجہ سے بھی بعض امراض ہوتے ہیں کہ اس کو لگ جاتے ہیں، جیسے گرم علاقوں والے لوگوں کو کچھ اور بیماریاں ہوتی ہیں، سرد علاقے والے لوگوں کو کچھ اور ہوتی ہیں، اور جن کا مرطوب سا موسم ہوتا ہے ان کے امراض کچھ اور قسم کے ہوتے ہیں۔ پھر اسباب میں آپ نے جو ہم کہتے ہیں، اکثر ہمارے دوست یار یہ بات کرتے ہیں کہ ہومیوپیتھک میں تو لیبارٹری ٹیسٹ اور اس ٹائپ کی چیزیں ہیں ہی نہیں، کیوں کرتے ہیں آپ لوگ؟ تو بھائی میرے اس میں بھی اسباب ہیں۔ کسی پیشنٹ کو بیکٹیریل انفیکشن ہوا تو وہ آپ سے لیبارٹری سے معلوم ہوگا، ٹائیفائڈ ہوا تو سلمونیلا ٹائفی کو معلوم کرنے کے لیے آپ نے ٹیسٹ کرنے ہیں، یو ٹی آئی ہوا، ای کولائی کے لیے آپ نے ٹیسٹ کرنے ہیں کہ بھئی اس کو انفیکشن کس بیکٹیریا سے ہوا ہے، وائرل انفیکشن ہے، ہیپیٹائٹس ہے۔ اب لیور کا پرابلم علامات میں تو لیور کے اگر جائنٹس کا ہے، ہیپیٹائٹس کا ہے، فیٹی لیور کا ہے، لیور سائروسس کا ہے، تو علامات تو شاید ان کے تھوڑے تھوڑے فرق کے ساتھ آئیں، لیکن کازیشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور وہ آپ کو لیبارٹری سے معلوم ہوگا۔ ایک پیشنٹ کو آسٹیوپوروسس ہو رہا ہے، یا عورت ہے، مینوپازل عورت ہے، اس کو ہو رہا ہے آسٹیوپوروسس، تو آسٹیوپوروسس جو ہو رہا ہے تو آپ اس کی ایکس رے نہیں کرائیں گے، آپ کو پتہ نہیں لگانا ہے کہ ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں، بربری ہو گئی ہیں، ان کے جو ایجز ہیں وہ نکل گئے ہیں۔ اس کے ڈسک میں اگر آپ ایم آر آئی کرتے ہیں کہ اس کے ڈسک یا لمبر ورٹیبرس کو آپ معلوم کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ نے ایم آر آئی کرنی ہے۔ تو آپ جب بھی ٹاکسین یا کوئی ایسے بیرونی چوٹ یا یہ معلوم کرنے کے لیے لیبارٹری ٹیسٹ ہیں، ایکس ریز ہے، ایم آر آئی ہے، ایم آر اے ہے، سی ٹی اسکین ہے، تو یہ بھی اسباب ہیں، یہ بھی آپ کو معلوم کرنے ہیں۔ اس کے بعد اس نے کوئی ایسی ادویات کھائی ہیں کنونشنل میڈیسن میں، یا حکیم سے کوئی معجون اور پڑیاں لی ہوئی ہیں جس کا ڈائریکٹ ایفیکٹ اس کے جگر اور گردوں پر پڑا ہے، انگلش میں اسے آپ نیفروٹاکسک اور ہیپیٹوٹاکسک کہہ سکتے ہیں، تو آپ نے یہ سبب بھی معلوم کرنا ہے کہ بھائی اس کی یہ جو بیماری آئی ہوئی ہے اس کے پیچھے کیا ہے،
कोई केमिकल वाली दवाई, या इस बंदे ने कोई खुदकुशी की अटेम्प्ट की हो और उसने कोई जहरीली चीज खाई हो, तो ये भी आपने असबाब में देखना है। वीडियो को मैं लंबी नहीं करूंगा ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो जाए। हनीमन ने असबाब के बारे में यहां तक कहा है कि अगर असबाब आपको एक्यूरेट और सही मालूम हो जाएं तो शिफा का अमल इंतहाई तेज हो जाता है। अगर आपकी अलामात में कमी है, बीमारी की जो अलामात आप ले रहे हैं उसमें कमी है, लेकिन असबाब को आपने मालूम कर लिया है, तो आपका केस कामयाब होगा। जैसे मैंने आपको अपने वीडियो के शुरू में ही आपको नजर आया कि अगर किसी ने कामयाब प्रैक्टिस करनी है या किसी मरीज ने अपने मर्ज का बेहतरीन इलाज करना है, तो वो इस एक पॉइंट को जहन में रखें कि बीमारी का सबब मालूम करें। मियाज़म में अक्सर बात करता हूँ, मियाज़म भी असबाब में से ही है। एक बीमारी क्रॉनिक स्टेज पर चली गई है, अलामती अद्वियात से वो ठीक नहीं हो रही, तो यहाँ भी हैनीमन यही कहता है कि इसकी बुनियाद में आप जाएं ताकि आपको मालूम हो सके कि इसके बुनियाद में कौन सा मयाज़म कारफरमा है जिसकी वजह से शिफा के अमल में रुकावट है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो मैं इस तरह की वीडियो भी आप लोगों के लिए लाता रहूँगा ताकि होम्योपैथिक के बारे में जो एम्बिग्विटीज़ हैं, जो गलत सोच है, जो हाइपोथेसिस हैं, इनका काला कामा भी हो सके और मरीजों को भी फ़ायदा पहुंच सके, ताकि उनका मौलिज जो है उनको कुली शिफा की तरफ ले जाए। मिलते हैं किसी ऐसी ही अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।